अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सराबर खताब से मुखातिब है। दो तीन अहम तरीन खबरें हैं आपके सामने रख देते हैं। इस्लामाबाद में आज हामिद मीर साहब ने बड़े वाज़ेह अल्फाज में क्लियर कट एक तड़ी लगाई है और खुलकर तड़ी लगाई है, और आपके सामने रख देते हैं। फिर एक ऑडियो लीक हुई है। अभी ऑडियो बड़ी इंटरेस्टिंग है, ये लीक हो गई है और ये ऑडियो नून लीग के हवाले से है। नून लीग कुछ खुफिया बातें करती रही है और उसकी ऑडियो मंजर यहां पर आ गई है। साथ साथ अडियाला जेल के अंदर इमरान खान ने बड़ा वाज़ेह पैगाम दिया है। एक तो खान जिद के ऊपर अड़ा हुआ है, खान ने मुल्क भर में प्रोटेस्ट की कॉल दे दी है, लेकिन साथ साथ इमरान खान तक ऐसा महसूस हुआ है, कुछ तस्वीरें, कुछ विजुअल्स अडियाला जेल के अंदर इमरान खान साहब तक पहुंचे हैं और खान ने वो देखने के बाद शदीद गुस्से का इजहार किया है, नापसंदीदगी का इजहार किया है, और वो अपनी टीम के हवाले से, अपने लोगों के हवाले से है, अपने कैंडिडेट के हवाले से। और इमरान खान ने क्लियर कट ये हिदायत जारी कर दी है कि ये चीज अब मैं दोबारा से ना देखूं, वो भी आपको बताते हैं। लेकिन पहले जो बड़ी खबर है वो ये है कि इस्लामाबाद के अंदर एक प्रोटेस्ट कॉल हुई असद तूर साहब के हवाले से, जो उन्हें गिरफ्तार किया गया है जिस बौंडे तरीके से, और फिर जो उनके ऊपर एफआईआर हुई है। यानी गिरफ्तार इस वजह से किया गया कि जनाब आपने काजी के खिलाफ कोई मुहिम चला दी है, या काजी फाइज ईसा साहब के हवाले से कोई गुफ्तगू आपने ऐसी की है, लेकिन एफआईआर के अंदर कुछ मतन कुछ और लिखा हुआ है कि जैसे आपने लोगों को उकसाया है, आपने इंस्टीट्यूशंस के ऊपर कोई बातचीत कर दी है, आपने रियासती इदारों के ऊपर कोई तनकीद कर दी है। तो इस तरह का अजीब और गरीब एक वेग मुबहम किस्म की एफआईआर जो असद तूर साहब के ऊपर हुई है। प्रोटेस्ट कॉल था, मुनीज़ जहांगीर साहब ने, जर्नलिस्ट हैं, ह्यूमन राइट एक्टिविस्ट हैं, उन्होंने प्रोटेस्ट की कॉल दी थी। हामिद मीर साहब मौजूद थे, समी इब्राहिम साहब, नौजवान बहुत सारे डिजिटल मीडिया के साफी, जर्नलिस्ट रजी ताहिर साहब भी मौजूद थे, तमाम तर बहुत सारे साफी वहां पर मौजूद थे। हामिद मीर साहब ने तकरीर करते हुए बड़ा खुलकर ये कहा, यानी माजी में ये होता था कि जनाब सहाफत खतरे में है, माजी में ये होता था हमें ना मारे, साफी को मारना ठीक नहीं है, कुटना ठीक नहीं है, लेकिन इस दफा हामिद मीर साहब ने खुलकर तड़ी लगाई है, यानी आगे से जवाब दिया। और हामिद मीर साहब ने यह कहा है कि आओ और हम सबको गिरफ्तार करो, यानी तुम्हारे पास जितने लिस्टें मौजूद हैं, लिस्टों में जितने साफी पाकिस्तान के हैं, सबको एक ही दफा और हमें गिरफ्तार करो, हमें बिल्कुल गिरफ्तार करो। और हामिद मीर ने कहा कि हम कोई पीछे नहीं हटेंगे, अगर टकराना चाहते हो तो साफियों से टकरा जाओ। और मीर साहब ने यह भी कहा कि अब कोई बख्शिश नहीं चाहिए, कोई आसानी, कोई जनाब खतरे शतरे की बात नहीं है, अब आप हमें गिरफ्तार करें और हम सबको गिरफ्तार करके अंदर डाल दें, हम सब की जुबानें बंद कर दें, लेकिन उसके बाद पाकिस्तान में कोई आवाज उठाए ना उठाए, लेकिन पूरी दुनिया तुम्हारा नाम लेकर तुम्हें शेम शेम करेगी, शेम शेम करके पूरी दुनिया तुम्हें मुखातिब करेगी। फिर साथ साथ उन्होंने यह भी कहा कि अरशद शरीफ के कातिलों को हम जानते हैं, लिहाजा उन्हें कैफर किरदार तक पहुंचाओ, उनके नाम सामने लेकर आए, नहीं तो हमें उनके नाम पता है और हम उनका नाम भी लेंगे और शेम शेम भी करेंगे, तो लिहाजा उनके लिए बहुत ज्यादा मुश्किल हो जाएगी। तो बड़ी खुलकर मीर साहब ने बातचीत की है और एक बड़ा फर्म स्टैंड लिया है तमाम तरह साफियों के बिहाफ पर कि जनाब अगर आपने मारना ही है, आपने कुटना ही है, पकड़ पकड़ के एक एक बंदे को अंदर डालना है, तो एक दफा आओ और गिरफ्तार कर लो। फिर मीर साहब ने यह भी कहा कि जनाब जब भी जमहूरियत के लिए या जब भी पाकिस्तान के अंदर कोई मूवमेंट चली है जमहूरियत के लिए, तो पहले साफी टकराए, पहले साफी सामने आए हैं, लिहाजा हम सब साफी उनके मुताबिक हम एक प्लेटफॉर्म के ऊपर खड़े हैं और सबको एक ही दफा गिरफ्तार करें, आपके पास सारी लिस्टें मौजूद हैं। तो एक बड़ा क्लियर और वाज़ेह दो टोक पैगाम हामिद मीर साहब ने दिया है कि जनाब इस तरह की बेग मुबहम किस्म की एक बॉडी एफआईआर करवाने से मसला हल नहीं होगा, बल्कि या तो गिरफ्तार करें या बात करने दें या बोलने दें। तो खुलकर मीर साहब ने वहां पर इस चीज का ऐलान किया है। साथ ही एक और आज प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई है और ये प्रेस कॉन्फ्रेंस मौलवी फजलुर रहमान साहब ने की है। मौलवी साहब ये कहते हैं कि जनाब पाकिस्तान के अंदर तो खैर सियासी जमातों को यह भी आजादी नहीं होती कि अपनी सोच का या अपनी समझ के मुताबिक वो कैंडिडेट मुंतखब कर सकें। वो कहते हैं हमें बताया जाता है या उंगली पकड़कर हमें दिखाया जाता है कि जनाब आपने ये कैंडिडेट चुनना है और ये कैंडिडेट आपने नहीं चुनना। यानी जो लोग इंतखाबात जीतते हैं उन कैंडिडेट्स को भी कहीं और से सिलेक्शन मिलती है, वो कहीं और से सिलेक्ट होकर अवाम के सामने आते हैं। तो ये पहली दफा उन्होंने डिस्क्लोजर किया है और उनसे पूछा गया कि आपके बंदे भी इसी तरह खड़े हुए हैं, तो उन्होंने कहा बड़ी गंदी तारीख है, छोड़ें, बड़ी बुरी तारीख है और हम सब की बड़ी बुरी तारीख है। साथ साथ उन्होंने ये भी कहा कि जनाब ये मैंडेट पीटीआई का है, तहरीक इंसाफ का, लिहाजा मैंडेट उनके हवाले करें, ये मैंडेट मुकम्मल तौर पर तहरीक इंसाफ के हवाले किया जाए, चूंकि तहरीक इंसाफ ये मैंडेट जीती हुई है, ये इंतखाबात जीती हुई है, लिहाजा ये मैंडेट तहरीक इंसाफ के हवाले किया जाए। तो मौलवी फजलुर रहमान साहब पता नहीं क्या हुआ है, उन्हें उसूल की बातचीत कर रहे हैं और जाहिर है उन्हें हिस्सा नहीं मिला हुआ, शेयर नहीं मिला हुआ, शायद ये भी एक आर्गुमेंट मौजूद है कि शायद मौलवी फजलुर रहमान को प्रेशर डाल रहे हैं ताकि उन्हें किसी तरह से सिस्टम के अंदर अकोमोडेट किया जाए। बिल्कुल लेफ्ट आउट हो गए हैं, उन्हें कोई संजीदा नहीं ले रहा, सीरियस नहीं ले रहा, उनका माजी में भी इस्तेमाल किया जाता रहा, जब भी प्रोटेस्ट करना हो, एहतजाज करना हो, उनका इस्तेमाल किया जाता है और फिर घिस घिस के उन्हें छोड़ दिया जाता है। शायद इस चीज का दुख हो, लेकिन बहरहाल जो बातचीत है वो कर रहे हैं, ये उसूली बात है और ये उनकी मुंह से आना ये भी बड़ी बात है। ये भी इमरान खान का एक कमाल है कि कम से कम मौलवी फजलुर रहमान साहब भी उसूली जमहूरियत के बारे में बातचीत करने पर तैयार हो गए और अभी तक बड़ी उसूली मौकफ उन्होंने बहरहाल लिया हुआ है। अब अडियाला जेल में इमरान खान साहब की जनाब मुलाकात हुई है साफियों से भी, अपने वकला से भी, और समी इब्राहिम साहब ने भी इसे रिपोर्ट किया है, मुख्तलिफ और साफियों ने भी रिपोर्ट किया है। पहले समी इब्राहिम साहब जो रिपोर्ट करते हैं वो आपके सामने रख देते हैं। समी इब्राहिम साहब ये कहते हैं कि इमरान खान साहब ने एक तो जनाब ये कहा है कि सैटरडे वाले दिन आपने एहतजाज करना है, पूरे मुल्क में आपने प्रोटेस्ट करना है, मैसिव प्रोटेस्ट करना है और पुरम रहना है, पुरम रहकर एहतजाज करना है और अपने वोट को क्लेम करना है। आपका मैंडेट चोरी हुआ है
اور تمام تر گلیوں میں، بازاروں میں، شہروں میں، سڑکوں پر، شاہراہوں پر، بازاروں میں، ہر جگہ پر لوگ نکلیں اور عوام کی ایک بڑی تعداد نکلے اور تحریک انصاف کی جو روپوش قیادت ہے وہ بھی باہر آئے اور لوگوں کو اب لیڈ کرے۔ اب ساتھ ایک بڑی انٹرسٹنگ بات ہوئی ہے، عمران خان صاحب یہ کہتے ہیں کہ جناب انہوں نے سمیع ابراہیم صاحب کے مطابق خان صاحب نے وہ ساری تصویریں اور ویژولز دیکھے ہوئے تھے کہ تحریک انصاف کے ایم پیز جو پنجاب اسمبلی میں جو تحریک انصاف کے منحرف تھے، جنہوں نے جو لوٹے ہوئے تھے، خان کی پیٹ پہ چھرا گھونپا تھا، یا پھر جو نون لیگ کے بہت سارے لوگ تھے پیپلز پارٹی کے، ان سے بڑے گلے لگا کر مل رہے تھے، پپیاں جپیاں کر رہے تھے، تو یہ ویژولز اور یہ امیجز عمران خان صاحب تک پہنچے تو خان نے اڈیالہ جیل کے اندر انہیں کسی نے دکھائے یا پھر عمران خان صاحب کو ظاہر ہے یہ پتہ چلے ہیں، تو عمران خان صاحب نے سمیع ابراہیم صاحب کے مطابق شدید ترین اظہار ناپسندیدگی کیا ہے کہ یہ جو آپ جفیاں ڈال رہے ہیں، یہ جو آپ نوٹوں کے ساتھ جا کر مل رہے ہیں، یہ جو آپ ہاتھ ملا رہے ہیں، اور پنجاب اسمبلی میں ہم نے دیکھا کہ بہت سارے لوگ جفیاں مار رہے تھے، جا کر ہنس رہے تھے، تالیاں ہائی فائی کیے جا رہے ہیں، تو خان نے یہ کہا کہ یہ آج کے بعد آپ نے نہیں کرنا۔ ایک تو عمران خان نے اظہار ناپسندیدگی کیا ہے، ساتھ ساتھ عمران خان نے یہ کہا کہ آئندہ ایسے امیجز بالکل نہ باہر آئیں اور یہ کام آپ نے نہیں کرنا۔ انہوں نے ہمارے ہزاروں کی تعداد میں کارکن گرفتار کر کے رکھے، خواتین گرفتار ہیں، اور آپ جا کر اسمبلی کے اندر بیٹھ کر عوام کا مینڈیٹ لے کر اور عوام کے نمائندے جو کہ گرفتار ہیں، آپ جا کر ان کے ساتھ مل رہے ہیں، ان کے ساتھ ملاقاتیں کر رہے ہیں، ان کے ساتھ جفیاں ڈال رہے ہیں، ان کے ساتھ آپ ہائی فائز کر رہے ہیں اور اسمائل ایکسچینج کر رہے ہیں۔ تو خان صاحب کی کلیئر کٹ ہدایت ہیں کہ جناب ایسے امیجز اور ایسے ویژولز ہم نہ دیکھیں، چونکہ یہ چیز عوام کو اور زیادہ مایوس کرتی ہے، عوام کے زخموں کے اوپر نمک پاشی کرتی ہے، نمک ان کے اوپر چھینٹتی ہے کہ جناب یہ کس طرح سے جا کر جن لوگوں کو ہم نے سلیکٹ کیا ہے وہ انہی لوٹوں کے ساتھ جا کر مل رہے ہیں اور انہی لوٹوں کے ساتھ جا کر چائے، کافی اور وہ ساری چیزیں شیئر کر رہے ہیں۔ تو یہ سمیع ابراہیم صاحب نے بہرحال رپورٹ کیا ہے کہ خان صاحب نے کلیئر کٹ یہ کہا ہے کہ جناب مجھے ایسے ویژولز دوبارہ سے نہ ملیں۔ ساتھ ساتھ جو 190 ملین پاؤنڈز کا ظاہر معاملہ تھا، تو خان صاحب نے یہ بھی آج جج صاحب نے بتایا جا رہا ہے کہ انہیں کہا کہ جناب یہ آپ پڑھیں، تو خان صاحب نے ان سے یہ کہا کہ جناب یہ مجھے پڑھنے کی ضرورت نہیں ہے، یعنی فرد جرم مجھے پڑھنے کی ضرورت نہیں ہے، بلکہ جج صاحب جلدی کریں، میرا اور اپنا وقت ضائع نہ کریں، جلدی سے مجھے سزا سنائیں۔ اور عمران خان صاحب یہ کہتے ہوئے بتایا جا رہا ہے کہ مسکرا رہے تھے، مسکرا کر جج کو یہ کہہ رہے تھے کہ جلدی مجھے سزا سنائیں، مجھے پتا ہے اپنی سزا سنانی ہے، لہذا میرا اور اپنا وقت ہرگز ضائع نہ کریں۔ تو یہ خان نے بڑی کھل کر کچھ ایک باتیں کی ہیں۔ ساتھ ساتھ ایک تصویر منظر عام پر آئی تھی، آپ کو یاد ہوگا انتخابات سے پہلے، سمیع ابراہیم صاحب کے مطابق اس کے اندر تمام تر پرومیننٹ ایجنسیز اور مختلف لوگوں نے اس تصویر کے بارے میں باقاعدہ سے انکوائری کیا، لیکن انکوائری فیل ہوگی، چونکہ تصویر ابھی تک نہیں پتا چلایا جا سکا کہ تصویر سب سے پہلے کس نے بنائی تھی اور کس طرح سے یہ تصویر منظر عام پر آئی ہے۔ تو اس کا کوئی ریکارڈ یعنی ابھی تک اڈیالہ جیل کے اندر سے نہیں بندہ پکڑا گیا کہ جس نے تصویر بنائی تھی خان کی اور تصویر جاری کی تھی۔ اب کچھ اور بھی صحافی اس حوالے سے مختلف پلیٹ فارمز اس کے حوالے سے رپورٹ کر رہے ہیں۔ ایک تو یہ خبر رپورٹ ہوئی ہے کہ چیف الیکشن کمشنر کا استعفیٰ ضرور بنتا ہے، چیف الیکشن کمشنر نے ہمیں لیول پلینگ فیلڈ نہیں دی۔ عمران خان کی اڈیالہ جیل میں گفتگو، عمران خان کی اڈیالہ جیل میں گفتگو، الیکشن کمیشن انتخابات کی باندھ بھی دھاندلی میں مصروف ہے، الیکشن کمیشن سے کوئی امید نہیں ہے اور دھاندلی ابھی بھی جاری ہے، یعنی تحریک انصاف کے تقریباً 10 سے 12 سیٹیں اور زیادہ کاٹنے کی تیاری جاری ہے، الیکشن ابھی بھی جاری ہے، 27 تاریخ ہوگی ہے لیکن انتخابات 8 فروری کے ختم نہیں ہو رہے۔ پھر ایک اور خبر آئی ہے، یہ سلیمان خان پی ٹی آئی نے دی ہے اور وہ لکھتے ہیں کہ الیکشن میں پی ٹی آئی کو ختم کرنے کی پوری کوشش کی گئی، پارٹی کو ختم کرنے کے لیے 9 مئی کا استعمال کیا گیا، شریف خاندان کا جنازہ نکل گیا ہے، عمران خان کی گفتگو۔ لیکن جو شیراز حسن صاحب یہ ٹویٹ کرتے ہیں، یہ بڑی امپورٹنٹ بات ہے، عمران خان نے کہا کہ میں جیل سے کوئی بھی چیز لکھ کر باہر نہیں بھیج سکتا، آئی ایم ایف کو لکھا جانے والا خط میں نے ڈکٹیٹ کروایا ہے، پارٹی رہنماؤں سے مشاورت کے بعد آئی ایم ایف کو خط بھیج دیا جائے گا۔ عمران خان کے اڈیالہ جیل میں میڈیا سے بات چیت، تو خان نے ایک دفعہ پھر جس طرح سے رپورٹ ہوا ہے، خان یہ کہہ رہا ہے کہ جناب آئی ایم ایف کو خط بھیجیں گے کہ جناب پیسے دینے سے پہلے آڈٹ کروائیں، انتخابات کا آڈٹ کروائیں، یہ جو مینڈیٹ چوری ہوا ہے اس کا پہلے آڈٹ کروائیں، اس کے بعد جا کر ہم آپ کو بنیادی طور پر اس کے بعد آپ نے پیسے دینے ہیں۔ اب جب خان نے اس سے پہلے بات چیت کی تھی تو اس کے بعد ایک پینک کریٹ ہوا تھا، پاکستان کے اندر سب کے نیچے سے زمین کھسک گئی تھی اور ٹیلی ویژن کے اوپر عمران خان کے خلاف مہم چلی، 12-13 گھنٹے لگاتار ٹی وی اس کے اوپر چیختا رہا، بات چیت کرتا رہا کہ جناب یہ حملہ ہو گیا ہے، یہ کوئی پاکستان کے لیے خطرہ بن گیا ہے، پاکستان کی اکانومی فیل ہو جائے گی، اکانومی ناکام ہو جائے گی، اور اس طرح سے متعدد خبریں، ایون شہباز شریف صاحب بھی اس کے اوپر بولے تھے اور انہوں نے کہا تھا کہ عمران خان ایک دفعہ پھر حملہ آور ہو گیا ہے۔ تو خان باقاعدہ سے بات کر رہا ہے کہ ہم آئی ایم ایف کو خط لکھیں گے، اب آئی ایم ایف بھی ظاہر پھنس جائے گا، اور یہ ڈاکٹر محی پیرزادہ صاحب اپنے ایک ولاگ میں ذکر کرتے ہیں کہ آئی ایم ایف کی ہسٹری میں پہلی دفعہ ایسا ہوگا کہ کوئی انہیں ایڈریس کرے گا، کوئی انہیں خط لکھ کر کٹہرے میں کھڑا کرے گا کہ جو آپ پیسے دینے جا رہے ہیں اور جو آپ نے کہا تھا کہ مینڈیٹ لے کر آئیں تو چیک کریں پہلے کہ یہ مینڈیٹ ٹھیک ہے یا نہیں ہے، یہ مینڈیٹ ٹھیک آپ تک پہنچا ہے یا مینڈیٹ ٹھیک نہیں پہنچا، چونکہ جو بندے آپ کے سامنے بیٹھے ہوئے ہیں ان کے پیچھے جو مینڈیٹ ہے وہ کہاں سے آیا ہے۔ اب جو ایک اور بڑی انٹرسٹنگ خبر ہے اور یہ ہے آڈیو لیک، یہ آڈیو لیک ہوئی ہے اور یہ جو ایم کیو ایم ہے ان کے جو بڑی شخصیت ہے مصطفیٰ کمال صاحب، ان کی یہ آڈیو لیک ہوئی ہے اور یہ مصطفیٰ کمال صاحب باقاعدہ سے اپنی رابطہ کمیٹی کی میٹنگ میں شرکا کو بتا رہے ہیں اور بتا کیا رہے ہیں،
وہ कह रहे हैं कि जब आप मुस्लिम लीग नून से मिले थे और ये पावर शेयरिंग फार्मूले के हवाले से मिले थे, जिनमें खालिद मकबूल सिद्दीकी साहब भी थे, ये सारे लोग मौजूद थे, पूरी टीम पूरा जत्था बनाकर आए थे। वो कहते हैं कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून ने मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट को पीपल्स पार्टी का मौक़िफ़ बताया, कि नून लीग ने बताया कि पीपल्स पार्टी क्या कह रही थी एमक्यूएम के बारे में। पीपल्स पार्टी का यह कहना था कि बाकी पार्टियों का मैंडेट तो 60% तक जाली होगा, लेकिन एमक्यूएम का मैंडेट हकीकतन 100% जाली है। ये सब मुस्तफा कमाल ने अपनी कमेटी में बताया कि जनाब पीपल्स पार्टी नून लीग को यह बताती रही है जरदारी साहब कि बाकी सबका तो 60% जाली है, लेकिन एमक्यूएम जो 17 सीटें जीतती है ये तो 100% जाली है, ये तो पूरा जाली मैंडेट लेकर आए हैं। और एमक्यूएम के बारे में तो यह कहा जाता रहा कि उन्होंने बाकायदा चीखें मारी कि जनाब इतना हम भी नहीं जीत सकते जितना जिताया जा रहा है, तमाम तर बंदों को जिता दिया गया। तो एमक्यूएम खुद भी हैरान थी कि जनाब हम इतना कैसे जीत सकते हैं, यानी वो जो सोच रहे थे कि 5 से 6 सीटें आएंगी वो चलेगी 17 तक, तो वो खुद भी हैरान थे कि जनाब हम कैसे जीत रहे हैं। सुबह उठकर वो भी हैरान थे कि जनाब हम जीत रहे हैं। तो ये मुस्तफा कमाल साहब ये कह रहे हैं कि पीपल्स पार्टी ये कह रही है कि जनाब बाकियों का 60% जाली है, लेकिन एमक्यूएम का 100% जाली है। लिहाजा ये एक दूसरे के ऊपर अब डिसाइड कर रहे हैं कि ज्यादा जाली कौन है, ज्यादा 2 नंबर कौन है, ज्यादा 2 नंबर मैंडेट लेकर कौन आया हुआ है, कौन 45 का है, फॉर्म 45 का, और कौन फॉर्म 47 का है। ख्याल रखिएगा अपना। अल्लाह हाफिज।